अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है। जनाब था जिसका इंतज़ार वो शाहकार आ गया। अली अमीन गंडापुर फाइनली आज अडयाला जेल पहुंच चुके हैं। उनकी मुलाकात होगी या नहीं ये तो कुछ देर में पता चलेगा, लेकिन जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ उस वक्त तक अली अमीन गंडापुर साहब अपनी कैबिनेट के हमरा अडयाला के करीब ही बाहर मौजूद हैं और वहाँ पर उन्होंने एक बज़ाहिर कैबिनेट इजलास भी किया है, कुछ मीडिया से गुफ्तगू भी की है, कुछ अहम ऐलानात भी किए हैं। ये सब चीज़ें आपके साथ शेयर करते हैं। इसके अलावा इमरान खान साहब की तीनों बहनें पहुंच चुकी हैं अडयाला के अंदर। समाअत जारी है तोशाखाना 2 केस की, और आज जाहिर है इमरान खान साहब का मैसेज भी उनके थ्रू बाहर आएगा। इस बारे में भी गुफ्तगू होगी। इसके अलावा कॉमनवेल्थ की जो रिपोर्ट आई है 2024 के इलेक्शंस के हवाले से, उसके ऊपर PTI का रद्दअमल भी आया है। अभी थोड़ी देर में वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। ट्विटर पे भी उन्होंने रद्दअमल दे दिया है। इसके ऊपर मज़ीद बात करते हैं। आज हामिद मीर साहब का एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉलम जो है वो आया है, जो सैलाब ज़दा इलाकों में मुख्तलिफ हुकूमतें काम कर रही हैं उनको एक्सपोज़ किया उन्होंने। और फिर लास्टली ईमान मज़ारी साहिबा ने आज एक बहुत बड़ा स्टेप उठाया है और जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं सरफराज डोगर, उनके खिलाफ एक कंप्लेंट उन्होंने बाकायदा फाइल कर दी है। ये सब कुछ अहम खबरें इस व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो। जी, सबसे पहले आज बात करते हैं अली अमीन गंडापुर साहब की, क्योंकि बेहद तनकीद की जद में थे कि जनाब आप क्यों नहीं अडयाला पहुंचते, वहां जाकर क्यों नहीं इमरान खान साहब से मुलाकात की कोशिश करते, और ऐसा लगता है कि जानबूझकर आप इमरान खान को अवॉइड करते हैं। तो बेतहाशा तनकीद के बाद आखिरकार आज अली अमीन गंडापुर साहब अपनी कैबिनेट के हमरा अडयाला जेल पहुंच चुके हैं। अगरचे उन्हें बिल्कुल अभी जेल के सामने तक नहीं पहुंचने दिया गया, जो करीब ही एक चेक पोस्ट थी वहाँ पर उन्हें रोका भी गया, वो भी वहाँ पर उन्होंने कोई मज़ामत नहीं की, वहीं पर बैठ गए मुख्तलिफ चारपाइयों और चेयर्स के ऊपर, और वहाँ पे उनके कैबिनेट के जो साथी थे वो उनके साथ बैठे, कुछ तो उन्होंने गुफ्तगू भी की, और फिर ज़ाहिर है वहाँ पे जो मीडिया के नुमाइंदे मौजूद थे उनसे भी उनकी बात हुई। इस मौके पर एक तो बड़ा ऐलान जो आज किया गया वो ये कि 27 सितंबर को एक बड़ा जलसा पेशावर में PTI करने जा रही है। ये वही जलसा है जिसकी हिदायत इमरान खान साहब ने की थी कि पेशावर में एक बड़ा जलसा ऑर्गेनाइज़ किया जाए और सितंबर में ही ये जलसा किया जाए। इसका मकसद एक दफ़ा फिर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रेंथ शो करना है, एक पावर शो करना है। दूसरा, जो ऑपरेशन जारी है उसके हवाले से एक मज़ामत का पैगाम देना है, और उसके साथ साथ जो ओवरऑल इस वक्त सिचुएशन है जिसमें इमरान खान साहब, मुख्तलिफ उनके पार्टी के लीडर्स, उनकी अहलिया और फिर कारकुन जिस तरीके से जिस चक्की में पिस रहे हैं उसके ऊपर भी एहतजाज रिकॉर्ड कराना है। तो इस तरह से ये जो जलसा है इसको सितंबर में करने के लिए कहा था इमरान खान साहब ने, लेकिन सैलाबी सूरत हाल की वजह से इसको आगे बढ़ाते हुए अब तकरीबन ये लास्ट में सितंबर के करने का ऐलान किया गया है। ये एक बहुत अहम जलसा होगा क्योंकि एक तो ये पेशावर में होगा, तो जाहिर है कि वहाँ पर उनकी अपनी हुकूमत है, और भी मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से लोगों को यहाँ पर इनवाइट किया जाएगा और लोग आएंगे भी, और ये एक बड़ा पावर शो हो सकता है, होगा, क्योंकि जाहिर है PTI के जलसे तो बड़े हुआ करते हैं और ये एक बड़े अरसे के बाद जलसा मुनक़िद किया जा रहा है, तो इस बात का इम्कान है कि ये एक काफ़ी बड़ा पावर शो होगा। इसमें क्या ऐलानात होंगे, किस तरह से लोगों की एक्सपेक्टेशंस होंगी, क्योंकि अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से बहरहाल काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं वो अदम एतमाद का शिकार हैं, और उस तरह से अब उनकी मकबूलियत नहीं है PTI के कारकुनों में जिस तरह से पहले कभी थी। तो इसके बावजूद अगर वो जलसा लीड कर रहे हुए तो क्या लोग उनको एक तरफ रखते हुए सिर्फ इमरान खान के लिए बाहर आएंगे, या उनके ऊपर अदम एतमाद करते हुए इस जलसे में शिरकत कम होगी, ये देखना होगा। लेकिन बहरहाल ये जलसे का जो इनेकाद है ये 27 सितंबर को अब होने जा रहा है। इस जलसे के हवाले से भी और ऊपर से जो कुछ उनके ऊपर तनकीद हो रही थी उसके ऊपर भी अली अमीन गंडापुर साहब की आज जो गुफ्तगू है मीडिया से वो काफ़ी दिलचस्प है। जब उनसे ये पूछा गया कि जनाब आप आ नहीं रहे थे अडयाला, आपको इतने अरसे से बुलाया जा रहा था, बहुत अरसे बाद आए हैं, तो अली अमीन गंडापुर साहब का कहना था कि जनाब जैसा कि आपको मालूम है कि सैलाब का सारा मामला चल रहा था, KP में भी इतने बड़े पैमाने पर तबाही हुई, लोग भी जाँ बाक हुए और बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर भी तबाह हुआ, तो इस सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो थी वो वहाँ पर थी। फिर भी अडयाला हम आ जाते अगर हमें पता हो कि जी मुलाकात हो जानी है, तो जब पता है कि मुलाकात भी नहीं होने दे रहे वो, और बाहर ला के अगर हम 5-5 घंटे बैठे भी रहें तो उससे जाहिर है कि जो वक्त ज़ाया होगा वही वक्त जो सैलाब ज़दगान है उनकी मदद के लिए इस्तेमाल किया जाना चाहिए। हमारा फोकस वहाँ पे था, इसलिए हम यहाँ पर आकर एहतजाजन बैठे नहीं रह सकते थे। ये भी उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर जो तनकीद होती है अब उसका क्या किया जा सकता है, ये तो एक अनगाइडेड मिसाइल है
اور ان کا کہنا تھا کہ جی سب بندوں کو تو نہیں، ایک ایک شخص کو تو نہیں سیٹسفائی کیا جا سکتا۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو باجوڑ آپریشن ہے اس کے حوالے سے بڑی کنفیوژن ہے، جان بوجھ کر اس لیے بھی ملاقات نہیں کروائی جا رہی تاکہ جو ریئلٹی ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ڈسکس نہ ہو سکے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ گراؤنڈ پر سچویشن کچھ اور ہے، عمران خان صاحب کو کچھ اور بتائی جا رہی ہے، لوگوں کے اندر جو تاثر ہے وہ کچھ اور بنایا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے ایک بہت زیادہ عجیب سلسلہ جو ہے وہ کنفیوژن کا بنا ہوا ہے، اور یہ جان بوجھ کے بنایا جا رہا ہے تاکہ پارٹی کمزور ہو، تقسیم ہو، اور اگر ملاقات ہو جاتی، چیزیں واضح ہو جاتی تو پھر تو صورتحال بہتر ہو جاتی، لیکن یہاں پر یہ تاثر اس لیے بنایا گیا تاکہ کنفیوژن پھیلا کر پارٹی کو کمزور کیا جائے، جو کہ ایک بہت عرصے سے خواہش ہے۔ تو گویا علی امین گنڈا پور صاحب یہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ جی آپریشن ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، لیکن انہوں نے یہ ضرور کہا کہ گراؤنڈ ریئلٹی کچھ اور ہے اور اس کا جو پرسیپشن ہے وہ کچھ اور بنایا جا رہا ہے۔ تو یہ بھی ان کا ایک اہم پوائنٹ تھا، ان کا کہنا تھا کہ اس پہ ملاقات بڑی ضروری تھی۔ یہ تو انہوں نے مان لیا کہ ملاقات ضروری تھی، لیکن یہ نہیں بتایا کہ اس ملاقات کے کرنے کے لیے انہوں نے کوششیں کیا کی، کیونکہ بار بار جو تنقید ان پہ ہوتی تھی وہ یہی ہو رہی تھی کہ بھائی آپ کوشش تو کرتے نظر آئیں، پتہ تو چلے کہ جناب آپ کچھ کوشش کر رہے ہیں عمران خان صاحب سے ملنے کی۔ بظاہر تو ایسے لگ رہا تھا کہ کوشش تو دور کی بات ہے، آپ ان کی ہدایات کے اوپر کوئی سٹیٹمنٹ تک نہیں دے رہے، کوئی کلیریفیکیشن، وضاحت، کچھ بتاتے ہی نہیں ہیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایگزیکٹلی وہ سچویشن نہیں ہے تو پھر ایگزیکٹلی کیا سچویشن ہے وہ بتانا کس کی ذمہ داری ہے؟ آپ صوبائی حکومت ہے تو آپ کو بتانا چاہیے کہ اگر آپریشن نہیں ہو رہا یا ہو رہا ہے تو دونوں صورتوں میں کیا حالات ہیں۔ لیکن اگر آپ ایگزیکٹلی سچویشن خود نہیں بتائیں گے تو پھر ہر طرف سے جب سچویشن کے بارے میں جو بھی انفارمیشن شیئر کی جائے گی تو اس سے کنفیوژن بھی کریٹ ہوگی، اور پھر جو پرسیپشن ہے پھر وہ آپ کو پسند نہ آئے تو پھر آپ کہتے ہیں کہ جی سوشل میڈیا پرسیپشن بنا دیتا ہے، اصل حقیقت کچھ اور ہوتی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ جو ساری گفتگو تھی یہ انہوں نے کی ہے۔ بہرحال لیٹس سی کہ عمران خان صاحب سے علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات آج ہو پاتی ہے نہیں۔ آج کیبنٹ کے لوگ بھی نظر آئے ہیں وہاں پر، اور کے پی سے اور بھی لوگ کافی دکھائی دیے ان کے ہمراہ۔ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر جسٹ وہ ایک باہر شو کر کے چلے جاتے ہیں یا ان کو کچھ ملاقات کی اجازت بھی مل پاتی ہے۔ ویسے میرے سے اگر آپ پوچھیں، میرا اندازہ یہ ہے کہ شاید انہیں ملاقات کی اجازت نہ ملے۔ بہرحال چونکہ تنقید بہت زیادہ اس حوالے سے ہو رہی تھی سوشل میڈیا پر، اس لیے انہوں نے وہاں آ کر یہ ایک چھوٹی سی گفتگو بھی کی ہے، تو اس طرح کی کچھ سچویشن نظر آ رہی ہے۔ اب جی دوسری طرف جو صورتحال ہے وہ یہ کہ عمران خان صاحب سے آج ان کی بہنوں کی ملاقات ہو رہی ہے، تو اڈیالہ میں آج ظاہر ہے کہ یہ بہت اہم گفتگو ہوگی خان صاحب کی۔ عمران خان صاحب کو یقیناً بتائیں گے، وہاں پہ لوگ موجود جو ہیں کہ باہر جو ہیں علی امین گنڈا پور صاحب بھی آئے ہیں، اہم پیغام ان کا آ سکتا ہے۔ بہنوں کے تھرو عمران خان صاحب کیا پیغام دیتے ہیں اس جلسے میں شرکت کے حوالے سے وہ بھی امپورٹنٹ ہوگا، اور جو اوور آل آگے کی جو ان کی مووز ہے اس کے حوالے سے بھی کوئی اہم پیغام آ سکتا ہے، کیونکہ پچھلی دفعہ انہوں نے جو سینٹ کی قومی کمیٹی کی جو اسٹینڈنگ کمیٹی ہے ان سے ریزائن کرنے کے لیے کہا، پھر سینٹ کی کمیٹی سے ریزائن کرنے کے لیے کہا، تو اب دیکھنا ہے کہ شاید اس دفعہ بھی عمران خان صاحب کی طرف سے کوئی ایسی ہدایات آ جائیں۔ تو لیٹس سی جی وہ کیا آتی ہیں، وہ تو آپ کو میں اگلے ولاگ میں ڈسکس کروں گی۔ لیکن ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ دو تین بڑی اہم اور خبریں ہیں جو آج بڑی مرکز نگاہ بنی ہوئی ہیں۔ ایک تو جناب ایمان مزاری صاحبہ، وہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت ہی ایک نڈر اور دلیر قسم کی خاتون ہیں، اور بہت زبردست طریقے سے جو ہے وہ مسنگ پرسنز کا کیس لڑتی ہیں، اور پھر انسانی حقوق کے حوالے سے ایک بہت توانا آواز ہیں۔ تو ان کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کی عدالت میں، جب وہ مارنگ بلوچ صاحبہ کے حوالے سے گفتگو کر رہی تھی اپنے کیس کے اوپر، تو وہاں پر انہوں نے جس طرح کی ان کے ساتھ گفتگو میں ریمارکس دیے اور جو ان کو باقاعدہ دھمکی لگائی، وہ اب گلے پڑ چکی ہے جناب چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کے، اور یہ ایک ایسا انہوں نے اپنے اوپر خود ہی وار کیا ہے کہ اب ان سے سنبھالا بھی نہیں جا رہا۔ یہ اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ ایمان مزاری صاحبہ نے اس بات کو یوں ہی جانے نہیں دیا، بلکہ انہوں نے اس پورے واقعے کے اوپر باقاعدہ کارروائی کرنے کا فیصلہ بھی کیا ہے، اور اگرچہ اگلے دن انہیں احساس ہو گیا تھا ڈوگر صاحب کو کہ جناب یہ جو بھنڈ انہوں نے مار دیا، یہ بلنڈر جو ان سے ہوا ہے یہ کافی انہیں مشکل میں ڈال سکتا ہے، تو انہوں نے اس کو کور اپ کرنے کے لیے کوشش بھی کی کہ جناب میری تو بیٹی ہے، میں تو سمجھا رہا تھا، میرا یہ مطلب نہیں تھا، میرا وہ مطلب نہیں تھا، میں نے تو یہ کہا، میں نے وہ نہیں کہا، تو یہ ساری چیزیں انہوں نے کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کا فائدہ نہیں ہوا، بلکہ اس کا مزید نقصان یہ ہوا کہ ایمان مزاری صاحبہ نے ایک اور سخت اس کے اوپر بیان جاری کیا اور کہا کہ یہ آپ جس انداز سے
इसको कवर कर रहे हैं, तो ख़ुद एक अपने आप में हरासमेंट भी है। और उन्होंने ये भी अब कार्रवाई की है कि बाकायदा जो उस कोर्ट रूम की प्रोसीडिंग है उसकी CCTV फुटेज भी जारी करने के लिए एक दरख्वास्त की है कि उस टाइम पीरियड के दौरान जो CCTV फुटेज है वो जारी की जाए, जिससे ये अंदाज़ा हो कि अगर वो मुकर रहे हैं कि जनाब मैंने ये नहीं कहा, मैंने वो नहीं कहा, तो वो सारी बात जो है ज़ाहिर है वीडियो कैमरे के ऊपर बाकायदा तौर पर रिकॉर्ड होगी, तो वो सामने आ जाएगी कि उन्होंने क्या कहा है, तो वो पीछे हटने का उन्हें मौका नहीं मिलेगा। तो एक तो पहले उन्होंने ये दरख्वास्त दायर की, दूसरा आज उन्होंने जो ख़वातीन हरासमेंट एक्ट है उसके तहत भी एक जो दरख्वास्त है वो इसकी जो स्पेशल कमेटी है ख़वातीन हरासमेंट से मुतालिक, उस कमेटी में जमा करवाई है। अच्छा, इस दरख्वास्त को तैयार किया जा रहा था, ये ख़बरें हमें 1-2 दिन से आ रही थी, लेकिन आज जबकि इस दरख्वास्त को उन्होंने बाकायदा जमा करवाना था, तो उनके जो शौहर हैं हादी चट्ठा, जो ख़ुद भी एक बहुत काबिल वकील हैं, तो वो जब ये दरख्वास्त दायर कराने की कोशिश कर रहे थे तो उन्हें बड़ा रुकावट का सामना करना पड़ा। बार बार उनकी जो चक्कर हैं वो कभी इधर कभी उधर, बकौल उनके अपने के 3 घंटे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 फ्लोर्स के ऊपर उनके बार बार चक्कर लगवाए जा रहे थे और कोई दरख्वास्त वसूल करने के लिए तैयार नहीं था। अल्टीमेटली फिर जो इस कमेटी की सरबराह हैं, जो कि जस्टिस समन रिफत साहिबा हैं, उनके एसोसिएट के थ्रू इन्होंने ये जो दरख्वास्त है वो दायर की है और उनको वहाँ पे यानी जमा करवाई है और उन्होंने वसूल भी कर ली है। अब ये जो हरासमेंट कमेटी की इन्होंने बनाई थी सरबराह जस्टिस समन रिफत साहिबा, आखिरी मौके तक तो यही सरबराह थी। अब ये ना हो कि सरफराज डोगर साहब अपने खिलाफ कार्रवाई होने के डर से उनको हटा दें, क्योंकि याद रखिए कि जस्टिस समन रिफत साहिबा भी उन जजेस में शामिल हैं कि जिन्होंने ये जो इनको दबाव में लाने के हवाले से जो ख़त लिखा था 6 जजेस का, उसमें ये शामिल थी और उसके बाद भी मुतादिद मौक़ों के ऊपर उन्होंने साबित किया कि वो बड़ी आज़ाद मंश जज हैं। तो बज़ाहिर अगर उनके पास जस्टिस सरफराज डोगर साहब के ख़िलाफ़ ये इंक्वायरी का दरख्वास्त जो है वो जारी है, इस पर काम शुरू होता है, कार्रवाई शुरू होती है, तो ये खासा खौफनाक सूरत हाल बन सकती है जस्टिस सरफराज डोगर साहब के लिए। और अगर ये साबित हो जाता है और ये रिपोर्ट जो है कमेटी की ये बाकायदा इस नतीजे पे पहुंच जाती है कि जनाब वाकई जस्टिस सरफराज डोगर साहब ने ईमान मज़ारी साहिबा को हरास किया है, तो फिर आप ये समझिए कि ना सिर्फ ये कि इनकी चीफ़ जस्टिस शिप जाएगी, बल्कि इनकी नौकरी भी जाएगी और ये जज भी अपने ओहदे पर बरकरार नहीं रह सकेंगे और इनको फिर हटना ही होगा। तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो सकती है अगर इस काम में मज़ीद कोई रुकावट ना डाली जाए। मैं इसलिए ये बात कह रही हूँ कि अगर तो कोई आम सूरत हाल होती तो फिर तो शायद चंद दिनों में ये काम हो जाता, लेकिन आपको पता है कि सरफराज डोगर साहब के पीछे बहुत ताकतवर लोग हैं, बड़ी अहम ताकतें हैं, तो वो जितने एहतमाम से उनको लाहौर हाई कोर्ट से लेके आए और फिर उनको बाकायदा चीफ जस्टिस भी बनाया, तो इतनी जल्दी से उनको कुर्बान तो नहीं होने देंगे कि उन्हें आराम से 1 मिनट में साइड पे होने दें। तो वो कोशिश करेंगे कि किसी न किसी तरह कानूनी रुकावट डालकर कुछ भी करके उनको बचाया जाए। लेकिन देखना यह है कि अब ये कैसे मामला जो है वो आगे बढ़ता है, क्योंकि जो आगे भी जस्टिस साहिबा बैठी हुई हैं, समन रिफत साहिबा, वो भी बड़ी निडर और दलेर खातून है और वो भी किसी दबाव में आने के लिए तैयार नज़र नहीं आती। तो अब ये मैच जो है वो बड़ा इंटरेस्टिंग बढ़ चुका है, देखते हैं कि अब इसमें क्या पेशरफ्त होती है। लेकिन ईमान मज़ारी साहिबा जिस तरह डट गई हैं और उन्होंने ये दरख्वास्त में मुतालबा किया है कि चीफ जस्टिस डोगर साहब को हरासा करने के जुर्म में इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, और इन्होंने जो रिमार्क्स दिए हैं वो बड़े जिनसी हरासगी के ऊपर जो थे वो मबनी थे। तो अब ये जो दरख्वास्त है पड़ेगी गले चीफ जस्टिस डोगर साहब के या नहीं, ये अब हम देखते हैं। लेकिन ये काम जो है अब काफ़ी उनके लिए मुश्किलात खड़ी कर रहा है। कॉमनवेल्थ की जो रिपोर्ट आई थी, जिसके बारे में मैंने पिछले व्लॉग में बात भी की थी, ये 1-2 दिन से रिपोर्ट जो है वो घूम रही है। बेसिकली ये रिपोर्ट अभी भी ऑफिशियली जारी नहीं हुई थी, ये बेसिकली जो ड्रॉप साइट वेबसाइट है उसकी जानिब से ये लीक की गई है रिपोर्ट, और इसके ऊपर जो है अब ज़ाहिर है लीक हो गई है तो बात भी हो रही है, लेकिन इसको ऑफिशियली जारी क्यों नहीं किया गया ये अपने आप में एक सवाल है। कुछ ये भी बताए जा रहे हैं, ज़राए की तरफ से तस्दीक हो रही है कि जनाब उन्होंने तो रिपोर्ट तैयार करके भेज दी थी, यहाँ पे हुकूमत पाकिस्तान ने उसको जारी नहीं होने दिया। तो भाई अगर हुकूमत पाकिस्तान ने जारी नहीं हुआ तो जिस इदारे ने ये रिपोर्ट बनाई वो क्यों इसको लेकर के बैठे रहे, उनकी जानिब से ये रिपोर्ट क्यों नहीं जारी हुई, ये एक अहम सवाल है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी इस रिपोर्ट के मंदरजात के ऊपर भी, और फिर इस रिपोर्ट को जिस तरह से छुपाया गया, इसकी इशाअत नहीं की गई, इसके ऊपर भी काफ़ी अहम सवालात उठाए गए हैं। जहाँ इस रिपोर्ट में वो तमाम बातों की तस्दीक होती नज़र आ रही है जो हम पिछले 1.5 साल से मुसलसल
باتیں کر رہے ہیں کہ کس طرح سے الیکشن چوری ہوا، اس سے پہلے جس طرح بلے کا نشان چھینا گیا، نواز شریف صاحب کی جو سزا ہے نااہلی ہے وہ ختم کی گئی، عمران خان صاحب کو پے در پہ سزائیں سنائی گئیں، اس کے علاوہ جو پی ٹی آئی کی کیمپین ہے اس کو جس طرح سے سبوٹاج کیا گیا، لوگوں کو جو ہے الیکشن لڑنے نہیں دیا جا رہا تھا، کاغذات چھینے گئے، کاغذات ریجیکٹ کیے گئے، پھر بھی جو لوگ امیدوار بننے میں کامیاب ہوئے تو انہیں کیمپین نہیں کرنے دی گئی، گلیوں میں نہیں کرنے دی گئی، اور نیٹ کو بھی سلو کر دیا جاتا تھا، بند کر دیا جاتا تھا کہ وہ سوشل میڈیا کے تھرو بھی یہ کیمپین نہ کر سکیں۔ اس کے باوجود بھی جس طرح سے بھی یہ انتخابات ہوئے، عین انتخابات کے دن بھی انہوں نے انٹرنیٹ سروس کو معطل کر دیا تھا، فون سروس معطل کر دی تھی، تو یہ سب چیزیں بھی یہ چل رہی تھیں، اور اس کے بعد پھر جس طریقے سے اس کے باوجود بھی لوگ باہر نکلے اور انہوں نے ووٹ جب کر دیا تو پھر انہوں نے آخری حربہ آزمایا اور پھر فارم 45 کو بدل کر فارم 47 جاری کیے گئے، اور پھر اس کے نتیجے میں ایک پورا جعلی سیٹ اپ جو ہے وہ کھڑا کیا گیا۔ تو یہ ساری باتیں ہم آپ کو بتاتے رہے ہیں، اس میں کون کون سے کردار ملوث رہے ہیں وہ سب آپ کے علم میں ہیں، اور اب یہی ساری باتیں آلموسٹ جو یہ کامن ویلتھ کی رپورٹ ہے اس میں بھی بتا دی گئی ہیں۔ اس موقع کے اوپر آج ایک دفعہ پھر ایک تاریخ کے گھٹیا ترین کردار کی یاد آئی، قاضی فائز عیسیٰ کی۔ ویسے تو کئی ہیں اس سارے حصے میں، الیکشن چوری صرف قاضی فائز نے کیا، باقی بہت سارے کردار تھے، لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی ایک مرکزی کردار تھے جنہوں نے پورا اس میں اپنا کردار ادا کرتے ہوئے پورا رول پلے کیا، اور بلہ چھیننے سے لے کے سزائیں ہونے سے لے کے انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہونے سے لے کے ان تمام چیزوں کے اوپر، اور پھر بعد میں بھی الیکشن کی کسی طرح سے انکوائری نہ ہو، کوئی الیکشن ٹریبونلز کام نہ کر سکیں، ان تمام مرحلوں کے اوپر انہوں نے جس انداز سے پہرا دیا، اس کی پوری حفاظت کی اور اس میں سہولت کاری کی، اس کی وجہ سے یہ تمام سیٹ اپ جو ہے وہ کھڑا ہونے اور پھر مضبوط ہونے میں کامیاب ہوا۔ تو اس موقع کے اوپر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر ایک اجتماعی لعنت ضرور بنتی ہے، کم از کم ایسے کرداروں پر اس لیے ضرور بات ہونی چاہیے اور ان سے نفرت کی جانی چاہیے تاکہ آئندہ کوئی بھی شخص اس لیول پر جب کسی سہولت کاری میں ملوث ہو تو اس کو اپنا انجام یاد رہے، اس کو پتہ ہو کہ وہ تاریخ میں کس قدر سیاہ کردار کے طور پر یاد رکھا جائے گا۔ لیکن اگر ہم یہی کرتے رہیں کہ جی ٹھیک ہے وہ کر گئے اور اس کے بعد اس معاملے کو ہم نظر انداز کر دیں تو پھر لوگ تو ایسے ہی مفاد پرست ایک کے بعد ایک تیار کھڑا ہوگا آگے، جو کہ اپنی مراعات لینے کے لیے، اپنے بغض نکالنے کے لیے اور اپنے سکور سیٹل کرنے کے لیے اور سہولت کاری کرنے کے لیے وہ اپنی خدمات کو لوگوں کو آفر کرتے رہیں گے۔ تو یہ بڑا ضروری ہے کہ جہاں ہم جو یہ تمام چیزیں پلان کرتے ہیں ان کو غلط کہتے ہیں، تو وہیں جو اس کے پورے کردار ہوتے ہیں، سہولت کار ہوتے ہیں، جو مہرے ہوتے ہیں، ان کو بھی بری طرح ایکسپوز کرنا ضروری ہے، ورنہ یہ لوگ اس طرح کے لوگ ہوں کی وجہ سے ہی کھڑے رہ پاتے ہیں۔ اگر یہ سہولت کاریاں نہ ہوں، یہ مہرے دستیاب نہ ہوں تو شاید عوامی مینڈیٹ اتنی برے طریقے سے روندا نہ جائے، اتنی بڑی چوریاں نہ ہو سکیں۔ تو اب دیکھتے ہیں اس کے اوپر مزید کیا کارروائی ہوتی ہے۔ پی ٹی آئی نے یہ سوال بھی اٹھایا کہ انہیں کیوں جاری نہیں کیا گیا، کیوں اس رپورٹ کو دبا کے رکھا گیا۔ پی ٹی آئی نے یہ بھی سوال اٹھایا کہ اس رپورٹ کے حوالے سے حکومت کو بھی اپنا موقف دینا چاہیے کہ کب ان کو یہ رپورٹ ملی اور کب انہوں نے اس کو جو ہے وہ جاری نہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ تو دیکھتے ہیں اس کے اوپر مزید وہ کتنا شور مچا پاتے ہیں، لیکن بات وہی ہے کہ شور تو یہ مچائیں گے اور یہ ایکسپوز بھی ہوں گی ساری چیزیں، لیکن اس سے کوئی فوری طور پہ کچھ بدلے گا کیونکہ یہ تو کوئی ایسا انکشاف اس میں نہیں ہے رپورٹ میں جو پہلے نہیں پتا تھا۔ سب کو یہ تمام چیزیں پتہ ہیں لیکن اس کے اوپر ایک اور مہر تصدیق ثبت ہو چکی ہے۔ تو اس لحاظ سے اب دیکھتے ہیں پی ٹی آئی اس کو کتنا ہائی لائٹ کرنے میں کامیاب ہوتی ہے۔ لاسٹلی حامد میر صاحب کے حوالے سے بھی مجھے بات کرنی تھی، لیکن چلیے اب اگلے ولاگ میں اس کالم کا بھی تذکرہ کریں گے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔